Welcome to Amjad E lecture series written and presented by Professor Amjad Ali Sheikh. We have to discuss first of all active voice and passive voice. Active voice is that mode of language when action passes from a subject to an object. यहाँ जो सब्जेक्ट है वो काम करने वाला है और ऑब्जेक्ट से मुराद एक ऐसी चीज़ या ऐसा शख्स जिस पे काम होता है. Now, passive voice. Passive voice is that mode of language in which an action is received by the object. यानी एक ऐसी सूरत हाल जिसमें कि जो काम है वो एक ऑब्जेक्ट वसूल कर रहा होता है. एक्टिव और पैसिव वॉइस करने से पहले हमें मालूम होना चाहिए कि वर्ब 3 तरह के होते हैं. मैंने यहाँ पर जो एग्ज़ाम्पल जो हैं वो शो की हैं. उसमें ये एक सेंटेंस है, एग्ज़ाम्पल नंबर 1, फराज इज़ अ स्टूडेंट. इसमें जो इज़ है ये एक हालत ज़ाहिर करने वाला वर्ब है. इसे हम मेन वर्ब कह सकते हैं इस वक्त, और ये बेसिकली लिंकिंग वर्ब है इस वक्त. याद रखिएगा कि ये जो इज़ है ये हेल्पिंग वर्ब इस सेंटेंस में नहीं है. ये यहाँ पर मेन वर्ब के तौर पे काम कर रहा है और इसके मानी कोई शख्स या किसी चीज़ की मौजूदगी या अदम मौजूदगी का ज़िक्र करना होता है. उमैर लफ्ज़ ये दूसरी एग्ज़ाम्पल है और इसमें जो लफ्ज़ है ये बेसिकली एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, इसमें ऑब्जेक्ट नहीं होता. तीसरी एग्ज़ाम्पल, दानियाल एडवाइजेज़ हिज ब्रदर. तीसरे सेंटेंस में आप देखेंगे कि इसमें जो दानियाल है वो सब्जेक्ट है, एडवाइजेज़ वर्ब है, हिज ब्रदर ये ऑब्जेक्ट है. लिहाजा सेंटेंस नंबर 3 में हमारे पास एक तो सब्जेक्ट है दानियाल, दूसरा ऑब्जेक्ट है जो कि हिज ब्रदर. 2 वर्ड्स मिलके ऑब्जेक्ट बनते हैं. याद रखिए वो सेंटेंसेस जिनमें ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हो यानी कि ऑब्जेक्ट का ज़िक्र हो, उस सेंटेंस को हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट कर सकते हैं. यानी कि ऐसे सेंटेंसेस जिसको हम बुनियादी तौर पे ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, ऐसे वर्ब्स पैसिव वॉइस में कन्वर्ट हो सकते हैं. आइए हम आगाज़ करते हैं. वी स्टार्ट फ्रॉम अ वेरी सिंपल सेंटेंसेस. रीड द सॉल्व्ड एग्जांपल्स केयरफुली. नाउ स्टूडेंट्स राइट एन एसे. ये हमारे पास एक सेंटेंस है. इस सेंटेंस को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करने से पहले ये बेहतर होगा कि हम इस सेंटेंस को ही पहले एनालाइज़ कर लें. देखिए, जब किसी सवाल को हम एनालाइज़ कर लेते हैं तो उसके जवाब के ठीक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. हमारे पास सेंटेंस है जी कि स्टूडेंट्स राइट एन एसे. इसमें स्टूडेंट्स का वर्ड सब्जेक्ट है, ये वाला ये सब्जेक्ट है, और राइट जो है ये वर्ब है. ये एन ऐसे 2 वर्ड्स, ये दोनों वर्ड्स मिलके ऑब्जेक्ट बनते हैं. अब जब हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं तो याद रखिए हमारे पास 5 स्टेप्स हैं. S1 से मुराद स्टेप 1, S2 से मुराद स्टेप 2, S3 से मुराद स्टेप 3, S4 से मुराद स्टेप 4, S5 से मुराद स्टेप 5. अब देखिए स्टेप 1 में
ہم ایکٹیو وائس کا سبجیکٹ شروع میں لے آتے ہیں. این ایسے یہاں اینڈ میں تھا اور آبجیکٹ تھا. یہاں یہ جو ہم نے سینٹنس جس کو میں نے ابھی ہائی لائٹ کیا ہے، یہ بیسیکلی ایک پیسیو وائس سینٹنس ہے. آپ کے لیے میں نے پہلے سے کنورٹ کر دیا ہے. اس میں دیکھیں آپ کہ این ایسے سٹارٹ میں آ گیا. اسٹیپ نمبر 2 پہ بہت ہی اہم ترین ورڈ بی کی کوئی نہ کوئی مناسب سی فارم ہم یہاں لازمی ایڈ کرتے ہیں، جو کہ اس ایکٹیو وائس کے سینٹنس میں پہلے سے موجود نہیں ہوتی. اس اسٹیپ 2 کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے میں نے الگ سے آپ کو ایک سینٹنس بتاؤں گا کہ کس طرح سے ہے یہ اس کی فارمز بنتی ہیں. ہمارے پاس ایک ورب ہے از، اس کے علاوہ ایم، آر، واز، ور، بینگ اور بین. یہ سارے کے سارے آپ دیکھیں گے کہ یہ اصل میں بی جو ورب ہے اس کی فارمز ہیں. یہ سب کے سب بی کی فارمز ہیں. از، ایم، آر اس بی کی فارم ہے پریزنٹ میں. واز، ور اسی بی کی فارم ہے پاسٹ میں. بینگ اسی بی کی فارم ہے کنٹینیوس میں. بین اسی بی ہی کی فارم ہے پرفیکٹ ٹینس میں. یاد رکھیے ہمارے پاس ایک ایسا ورب ہے بی جس کی کہ ٹوٹل 8 فارمز ہیں. نا ہم اگر کوئی سینٹنس پریزنٹ انڈیفینٹ کا ہوگا ایکٹیو وائس کا، تو پیسیو وائس میں کنورٹ کرتے وقت جواب والے سینٹنس میں، یعنی کہ پیسیو وائس والے سینٹنس میں از، ایم یا پھر آر میں سے کوئی ایک ہیلپنگ ورب لازمی ایڈ کرتے ہیں. اس کے لیے ذرا ٹیبل دیکھنا ہوگا آپ کو. یہ ہمارے پاس ایک ٹیبل ہے. اس ٹیبل کو اگر ہم ذرا دیکھیں غور سے تو اس میں ہمیں ایک تو یہاں پر پروسیجر بتایا گیا ہے